ଓଡ଼ିଶାକୁ ପୁଣି ମାଡ଼ିଆସୁଛି ପଣ୍ଟିମାଝଡ଼ ଏହି ଝଡ଼ ପ୍ରଭାବରେ ରାଜ୍ୟରେ ଫେବୃୟାରୀ ତିନି ତାରିଖରୁ ପ୍ରବଳ ବର୍ଷା ସାଙ୍ଗକୁ ବଜ୍ରପାତ ହେବାର ସମ୍ଭାବନା ରହିଛି

आसंता दुई आसदिन रात्रितापम्राति बढ्यार सम्भावना विशेष परिवर्तन देखियो कंधमाल गञ्चाम गजपति रायगडा नयगढ कटक आदि जस्तै केतक स्थानले घन कुरा सम्भावना रहेछ एणु आञ्चपग केन्द्र पक्ष सब्जा येल्लो वार्णिङ जारी करा अपरपक्षर आसताारिखहरू राज्यले बर्षा आरम्भ चारि तारिख दिन वर्षार विस्तृति परिमाण बढ्यो बोली आञ्चिक पाज्ञान केन्द्र पक्ष केन्द्र पक्षहरू पश्चिम झड प्रभाव सुन्दरगड केन्दुझर देवगढ झारसुगुडा सम्बलपुर बरगड मज आदि जिस् स्थानले विजुली घडी बर्षाहार संभावना रहेछ ସେହିପରି ଚାରି ତାରିଖ ଦିନ ରାଜ୍ୟର କେତେକ ସ୍ଥାନରେ ବର୍ଷା ଓ କୁଆପଥର ବର୍ଷା ମଧ୍ୟ ହୋଇପାରେ କେନ୍ଦ୍ରର ସୂଚନା ଅନୁଯାୟୀ ଚାରି ତାରିଖ ଦିନ ବାଲେଶ୍ୱର ଭଦ୍ରକ ଯାଜପୁର କେନ୍ଦ୍ରାପଡ଼ା କଟକ ଜଗତସିଂହପୁର ସୁନ୍ଦରଗଡ଼ ଝାରସୁଗୁଡ଼ା ବରଗଡ଼ सम्भलपुर देवगढ़ अनुगुल ढेङ्कानल केन्दुझर मयरभंज आदि जस्तै विजुली घर एणु चार तारिख सब्जी येल्लो वर्णिङ जारी गरिटेस्ट अपडेट तपाईँ आगो आइकन जाने को करी, बेल को दबे देख